काबा के पास शोर मच गया। बनु अदी, बनु तमीम, बनु उमिया सब कबीले लड़ने पर आमादा हो गए थे। मामला क्या था? हजर अस्वद को उसकी जगह पर रखने का एजाज़ आखिर किस कबीले को मिलेगा? काबा की मुरम्मत के बाद अब हजर अस्वद को इसकी जगह पर रखना था और हर कबीला यही चाहता था कि ये अजीम शर्फ उसी के हिस्से में आए। तलवारें निकल आईं, कस्में खाई गईं, 4-5 दिन कोई हल ना निकला। आखिर एक बुजुर्ग ने कहा, जो शख्स सबसे पहले इस दरवाजे से दाखिल हो उसे सालिस बनाया जाए। सब इंतजार में बैठ गए। फिर दरवाजे पर एक चेहरा नमूदार हुआ। सब ने सुकून की सांस ली। ये तो अल अमीन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो भी फैसला करें मंजूर है। एक चादर लाओ। पत्थर को चादर के दरमियान रखा और हर कबीले से एक नुमाइंदा बुलाया। सब ने मिलकर चादर उठाई और उसे काबा तक ले गए। आखिर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने हाथों से हजर अस्वद को उसकी जगह पे नस्ब फरमाया। बरसों पुराना झगड़ा चंद लम्हों में खत्म हो गया, खून बहने से बच गया और लोगों के दिल में एहतराम और भी बढ़ गया। जब भी कोई अल-अमीन कहता, सब जानते कौन मुराद है। तिजारत में, घर में, वादे में, बच्चों में, बूढ़ों में, हर जगह यही सिफत, और ये सिफत अल्लाह की मंसूबा बंदी का हिस्सा थी। क्योंकि जब नबूवत का वक्त आए तो कोई इन्हें झूठा ना कह सके। 25 साल की उम्र में मक्का की सबसे मशहूर ताजरा का काफिला शाम जाने को तैयार था। ये खतीजा बिनते खुवैलिद का काफिला था, जिन्हें मक्का भर में अल ताहिरा यानी पाक दामन औरत कहते थे। उन्होंने नबी पाक की तारीफ सुन रखी थी। उन्होंने काफिले की जिम्मेदारी एक अमानतदार शख्स को सौंपी, काफिले का सरदार बनाया और साथ अपने नौकर मेसरा को भेजा। वापसी पर मेसरा ने जो रिपोर्ट दी वो ईमान को ताज़ा कर देने वाली थी। मैंने उन जैसा कोई इंसान नहीं देखा। जहां भी गए लोगों ने बेतामुल इत्तेमाद किया। खदीजा के दिल में कुछ जाग उठा। उन्होंने अपनी करीबी सहेली नफीसा बिन्त मुनिया को भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, मोहम्मद आप शादी क्यों नहीं करते? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मेरे पास माल नहीं है। अगर ये मसला ना हो और दौलत, खूबसूरती, शर्फ और हमसरी सब मैसर हो तो कबूल करेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो कौन है? आगे से जवाब आया, खदीजा बिन्त खुवैलिद। आप हैरान हो गए, ये कैसे हो सकता है? वो छोड़े, मेरे ऊपर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमाया। अबू तालिब ने सरप्रस्त का किरदार अदा किया और 20 ऊँटों के महर में मक्का में एक घर बना जो पाकीज़गी और मोहब्बत का घर था। दोनों एक दूसरे की तकलीफ में ढाल बनते और खुशी में शरीक। अल्लाह ने उस घर को औलाद से नवाजा। कासिम, फिर ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कलसूम और फातिमा। नबूवत के बाद अब्दुल्ला, मगर कासिम 2 साल में चले गए और अब्दुल्ला सिर्फ 3 माह के थे। बाप और माँ दोनों का दिल टूटा। ये तकलीफ नाकाबिले बयां थी, मगर उन्होंने एक दूसरे का हाथ थामे रखा और अल्लाह पर भरोसा रखा। नबी पाक ने खदीजा रजी अल्लाह अन्हा के बारे में फरमाया, अल्लाह की कसम, अल्लाह ने मुझे इनसे बेहतर कोई ना दिया। जब सब ने जुठलाया उन्होंने माना, जब सब ने झूठा कहा उन्होंने सच्चा कहा, जब लोगों ने माल रोक लिया उन्होंने अपना माल लगा दिया। और अल्लाह ने उन्हीं से मेरी औलाद दी। जबरील अलैहिस्सलाम ने भी उन्हें अल्लाह का सलाम पहुंचाया। ये थी हमारी माँ खदीजा रजी अल्लाह अन्हा। मक्का की जिंदगी से उनका दिल उचाट होने लगा। काबा जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तौहीद के लिए बना था, अब बुतों से घिरा था। जुल्म, बेइंसाफी, फहाशी, ये सब उन्हें बेचैन करता था। उन्होंने एक फैसला किया, कोहे नूर के ऊपर जाना, गारे हिरा में वक्त गुजारना। वहाँ खामोशी थी, सुकून था, कायनात की बात सुनने का मौका था। 621 मीटर की चढ़ाई मुश्किल थी, मगर उन्हें रोक ना सके। खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा उनकी उस रूहानी यात्रा को समझती थी। कभी टोका नहीं, खाना पानी साथ भेजते। ये सिलसिला 40 साल की उम्र तक जारी रहा। जमीन व आसमान इंतजार में थे
ایک ایسی روشنی کے لیے جو سارا اندھیرا ختم کر دے۔ پہلی وحی وہ رات جب تاریخ بدلی۔ سن 610 عیسوی ماہ رمضان کا ایک پیر، لیلۃ القدر، وہ رات جب ہر تاریکی کا خاتمہ ہونے والا تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال تھی۔ وہ غار ہرا میں عبادت اور غور و فکر میں ڈوبے ہوئے تھے۔ گہری خاموشی تھی، چاندنی غار کو نرم روشنی میں نہلا رہی تھی۔ پھر وہ عظیم لمحہ آیا۔ غار میں ایک روشنی پھیل گئی، اتنی تیز کہ آنکھیں چندھیا گئیں۔ اس روشنی سے ایک صورت نمودار ہوئی۔ وحی کے فرشتے جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں اللہ کا حکم لے کر آئے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حیرت میں تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ پھر پہلا حکم آیا، پڑھو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں۔ جبرائیل علیہ السلام نے انہیں اپنے سینے سے لگایا اور پھر چھوڑ کر کہا، پڑھو۔ پھر وہی جواب۔ تیسری بار جب جبرائیل علیہ السلام نے بھینچا تو سب طاقت جیسے نگل گئی ہو، اور اس بے بسی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کیا پڑھوں؟ تب جبرائیل علیہ السلام نے پڑھنا شروع کیا، اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ یہ الفاظ تاریخ کے سب سے بڑے لمحے تھے۔ جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتا تھا اب پوری کائنات کو پڑھنا سکھائے گا۔ اب وہ لوگوں کو بتائیں گے کہ پھول کی خوبصورتی میں اللہ کا نام الجمیل ہے، ماں کی ممتا میں الرحمن کا عکس ہے، شہد میں الشافی کی نشانی ہے۔ کائنات کا ہر ذرہ اللہ کی کتاب کا ایک حرف ہے، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کتاب کا ترجمہ بن گئے۔ غار سے نکلتے ہی دل دھڑک رہا تھا، پسینہ بہہ رہا تھا، ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ پہاڑ سے اترے اور بس ایک ہی منزل تھی، گھر خدیجہ رضی اللہ عنہ کے پاس۔ وہی انہیں سمجھ سکتی تھی، وہی ان کا درد اٹھا سکتی تھی۔ گھر پہنچے، بدن کو سنبھالا، گھر پہنچے بدن کو سنبھالا نہیں جا رہا تھا۔ ہونٹوں پر صرف یہ الفاظ تھے، مجھے ڈھانپو، مجھے ڈھانپو۔ اور ہماری ماں خدیجہ نے بالکل وہی کیا جو پوچھا گیا۔ کوئی گھبراہٹ نہیں، کوئی سوال نہیں۔ انہوں نے لٹایا، چادر اڑائی اور پاس بیٹھی رہیں۔ مجھے ڈر ہے کہ کہیں کوئی مصیبت نہ آئے۔ ہماری ماں نے جواب دیا، کبھی نہیں، خدا کی قسم، اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا۔ آپ رشتہ جوڑتے ہیں، سچ بولتے ہیں، بوجھ اٹھاتے ہیں، مہمان کی خدمت کرتے ہیں اور ٹوٹے ہوں کا ہاتھ تھامتے ہیں۔ وہ علم پھیلانے لگے اور سب کی مدد کرتے، ٹوٹے دلوں کا سہارا بنے۔ ہر لفظ دل کو سکون دیتا گیا۔ یہ تھیں خدیجہ رضی اللہ عنہا، طوفان میں لنگر۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا اپنے چچا زاد ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جو عیسائی عالم تھے۔ پچھلی آسمانی کتابوں کا علم تھا انہیں۔ 80 سے بڑی عمر تھی ان کی۔ سن کر وہ جوان ہو گئے، جیسے جوش میں آ گئے اور بولے، قدوس قدوس، یہ وہی فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آتا تھا۔ جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، آپ اس قوم کے نبی ہیں۔ یہ بات نبی پاک کو ہلا کر رکھ گئی۔ کاش میں اس وقت جوان ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو یہاں سے نکال دے گی۔ میری قوم مجھے نکالے گی؟ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ایسا پیغام لائے اور اپنی قوم کی مخالفت نہ سہی۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اگر میں اس دن زندہ رہا تو پوری مدد کروں گا۔ اگلے دن جبرائیل علیہ السلام پھر تشریف لائے، ایک وادی کی طرف لے گئے، پہاڑ کے قریب، اور انہوں نے اپنی ایڑھی زمین پر ماری۔ چشمہ پھوٹ پڑا، وضو کا طریقہ سکھایا، پھر نماز سکھائی۔ وہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ 2 رکعت نماز ادا فرمائی۔ پہلے دن سب سے بڑی سچائی سکھائی گئی، ایمان۔ دوسرے دن سب سے بڑا عمل، نماز۔ گھر آئے تو خدیجہ کو سکھایا، وہ پیچھے کھڑی ہوئیں اور مقتدی بنی۔ پھر بچے بھی شامل ہوئے۔ وہ گھر مکہ کا سب سے خوبصورت گھر تھا، اللہ کی یاد سے معمور۔ نماز کے بعد جب سب نے مل کر سجدہ کیا تو پیچھے سے ایک بچے کی نگاہیں دیکھ رہی تھیں۔ 10 سالہ علی، ابو طالب کے بیٹے۔ نماز ختم ہوئی تو آگے آئے اور پوچھا، یہ کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اسلام کی دعوت دی۔ علی نے کہا کہ باپ سے پوچھنا چاہتے ہیں، مگر پھر خود ہی سوچ کر بولے، جب اللہ نے مجھے پیدا کیا تو ابو طالب سے نہیں پوچھا، تو میں اللہ کی عبادت کے لیے کیوں پوچھوں؟ اور اس طرح علی رضی اللہ عنہ پہلے بچے بنے
जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। इसी दौरान अबू बकर यमन से तिजारत करके लौटे। कुरैश के सरदारों ने उनसे मुलाकात की और खबर दी कि अबू तालिब के यतीम ने नबूवत का दावा किया है। वो चाहते थे कि अबू बकर उन्हें रोकें। अबू बकर ने चेहरे पर कुछ जाहिर ना किया, मगर दिल में सब कुछ रोशन हो गया। ख्वाब याद आ गए जिनमें मक्का से एक नबी के आने की बशारत थी। वो फौरान नबी के घर की तरफ चल पड़े। अबुल कासिम, क्या ये सच है? कि आपने नबूवत का दावा किया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी और वो झुझके बगैर मान गए। बाद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितने लोगों को मैंने दावत दी उनमें सब ने थोड़ा सोचा, मगर अबू बकर एक लम्हा नहीं झिझके। अबू बकर के इस्लाम ने एक इनकलाब बर्पा किया। वो अगले ही दिन अपने दोस्तों को बताने निकल पड़े। उस्मान बिन अफ़्फ़ान, तलहा बिन उबैदुल्लाह, ज़ुबैर बिन अवाम, अब्दुर्रहमान बिन औफ, साद बिन अबी वक़ास। औरतों ने भी मशाल उठाई। खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा, उनकी बेटियां उम्मे फजल, फातिमा बिन्त खत्ताब, अस्मा बिन्त अबी बकर, सब ने अपनी अपनी दुनियाओं में रोशनी फैलानी शुरू की। उन्हें मिल गया था हर दिल की दवा, ईमान। अब वो कहाँ रुकती? आगे क्या होगा अगली किस्त में आप देखेंगे कि मुसलमानों पर कैसी आजमाइशें आईं और इस्लाम आसानी से नहीं आया, बल्कि खून और आंसुओं की कीमत देकर आया। नबी पाक की जिंदगी की ये कहानी तारीख़ इंसानी का अहम तरीन मोड़ थी, और आज भी जो कोई खुले दिल से सुने और गौर करे, उसे अपनी जिंदगी में एक नई सुबह महसूस होती है। इंशाअल्लाह जब ये पूरी सीरत आप पढ़ लेंगे और सुन लेंगे, आप पहले वाले इंसान नहीं रहेंगे, अपने आप को नए सिरे से पहचानेंगे।